पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा अपना कारकर्दगी से ये साबित किया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम दोस्त सियासत करती है, अवाम दोस्त हुकूमत करती है। और यही वजह है कि आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुतालबा है कि इलेक्शंस जल्द से जल्द करवाया जाए, इलेक्शंस आइन के मुताबिक करवाया जाए, इलेक्शंस 90 दिन में हो, ताकि हम वो इलेक्शंस जीत के पाकिस्तान के अवाम का खिदमत कर सके, पाकिस्तान का अवाम को इन मुश्किल मुआशी सूरत हाल से निकाल सके। अच्छा सर, ये होता है कि जब भी मुंतखब हुकूमतें चली जाती हैं और ऐसी निगरान हुकूमतें होती है तो एक डरावना सा ख्वाब पेश किया जाता है, यकीनन वो हमारे ज़रिए ही पेश किया जाता है, और उसमें ये होता है कि बहुत सारे भाग गए, करप्ट हो गए, लुट गए, फुट गए, स्टाफ लिस्ट में नाम आ गया। कराची में चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनके साथ साबिक वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह भी मौजूद हैं। उनका ये कहना था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा गरीबों के और अवाम के हुकूक की जंग लड़ी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी कारकर्दगी से साबित कर दिया है कि वो एक अवाम दोस्त पार्टी है। इंतखाबात शफाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का किरदार कशी का एक प्रोपेगेंडा का मुहिम आज से नहीं, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर से, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर से चलता आ रहा है। और हर बार हमने वो प्रोपेगेंडा करने वाले, वो किरदार कशी करने वाले को अपना कारकर्दगी से उनको मुंह तोड़ जवाब दिया है। और आज भी पाकिस्तान की तारीख आपके सामने है। सदर जरदारी ने इस मुल्क में 30 साल से ज़्यादा सियासत किया है, या हुकूमत में रहा है या जेल में रहा है। आज तक सदर जरदारी का इस मुल्क में सियासी कैदियों में से सबसे ज़्यादा उसका वो कैद रहा है। 11.5 साल सदर जरदारी ने जेल में गुजारा है सज़ा के बगैर। और आजकल हम सुन रहे हैं कि जिन सियासतदानों को इस तकलीफ से गुजरना पड़ रहा है, उनको वो बहुत मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। तो उनको हम पैगाम दिलाना चाह रहे हैं, उनको हम हौसला दिलवाना चाह रहे हैं, उनको हम बताना चाह रहे हैं कि घबराना नहीं। अब जो है वो वक्त है कि आप और आप जैसे सियासतदान जो कभी सियासतदान नहीं रहे, अभी आप सीखे, आपका एक्सपीरियंस हो रहा है, आपका ट्रेनिंग चल रहा है और आपको अब सियासतदान बनाया जा रहा है। और ये मेरा ख्याल है पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए बहुत ज़रूरी था कि जो इस मुल्क में हर बार अपने आप को एक कठपुतली के तौर पे सामने लेकर आते हैं और पाकिस्तान पे मुसल्लत हुए थे, और जिनका मुसल्लत होने से पाकिस्तान की मईशत से लेके हमारा नेशनल सिक्योरिटी और लॉ एंड ऑर्डर के सूरत हाल पर जो असर हुआ है, और जिस तरीके से वही कठपुतलियाँ जिनमें 30 साल की इन्वेस्टमेंट चल रहा था, वो मई 9 पे मिलिट्री के इदारे पे हमले किए, को कमांडर हाउस पे हमला किया, जिना हाउस पे हमला किया, GHQ पे हमला किया। ये अब इंशाअल्लाह ताला एक ऐसे सबक है कि उनको भी हमें सबक सिखाना है जिन्होंने ये हमला किया, कि खबरदार आगे जाके कोई भी सियासतदान, कोई भी इस मुल्क की शहरी ये सोचे भी ना कि हमारे असासे हैं, जो हमारे इदारे हैं, उन पे इस तरीके से हमला करे। और उनके लिए भी एक पैगाम है, एक वाज़ेह पैगाम है। जो कठपुतलियाँ बनाते हैं, जो कठपुतलियाँ की तलाश में होते हैं, जो इस मुल्क पे कठपुतलियाँ मुसल्लत करने चाहते हैं, माजी में किए हैं और शायद आज भी सोचें कि हम आगे जाके ये करना चाहते हैं, कि आपको भी पाकिस्तान के अवाम खबरदार कहते हैं कि हमारे ऊपर इस किस्म के एक्सपेरिमेंट्स करना अब बंद कर, पाकिस्तान के अवाम को अपने फैसले करने दें। अगर पाकिस्तान के अवाम मियाँ शहबाज शरीफ साहब को या मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को चुनता है तो हम सबको इसको कबूल करना चाहिए। अगर पाकिस्तान के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हक में फैसले देते हैं तो सबको ये कबूल करना चाहिए। और शायद ये मुझे पसंद ना हो, मगर अगर पाकिस्तान के अवाम तरीके इंसाफ को भी चुने तो हमें फिर
कबूल करना पड़ेगा। आप ये बता दें फजलुर रहमान साहब के बकौल के पीपल्स पार्टी आपकी वजह से पीपल्स पार्टी ने अपनी कारकर्दगी से साबित किया है कि हम अवाम दोस्त हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने 11 साल बगैर किसी जुर्म के सजा काटी। सियासतदान का काम अवाम से मोहब्बत करना है। के जो बयानात है और इस एपिसोड पे जो उसका एक स्टेटमेंट है उस पर मैं ज़्यादा डिटेल में तो नहीं जाना चाहूँगा, मगर आपको इतना बताना चाहूँगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले भी इलेक्शंस के लिए तैयार थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में 14th पे इलेक्शंस करने के लिए तैयार थे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 60 डेज में इलेक्शंस करवाने के लिए तैयार थे और 90 दिन आइन के मुताबिक इलेक्शंस करवाने के लिए तैयार है। उनसे ये सवाल पूछा जाए जो हर इलेक्शन से भागते हैं। अच्छा, अभी आर्मी चीफ की कराची और लाहौर में कुछ मुलाकात हुई है? हमारा मुकाबला किसी सियासी जमात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ वो नजरिया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास वो ट्रैक रिकॉर्ड है कि हमने हर बार जब भी पाकिस्तान के अवाम ने हमें मौका दिया हमने अवाम की खिदमत की है, हमने गरीबों की खिदमत की है, हमने पसमानदा तबकात की खिदमत की है। और मैंने पिछले 16 महीनों के लिए बतौर आपकी वजह से, इस मुल्क की वजह से, मुल्क का सबसे कम तरीन उम्र का वज़ीर ख़ारजा रहा हूँ। मैंने पूरी दुनिया देखा है, मैंने ये भी देखा है कि पाकिस्तान में कितना पोटेंशल है और अगर आप कोशिश करें कितना काम किया जा सकता है। तो हम चाहते हैं कि हम पाकिस्तान के अवाम का खिदमत करें, कि हम पाकिस्तान के अवाम को इन मसाइल से निकालें। उनका शिकायत बिज़नेस कम्यूनिटी का जहाँ तक शिकायत है वो हर जगह पहुँचे, मगर हम अवाम का नुमाइंदगी करते रहें। नवाज साहब ये बताते हैं अभी तक जो है वो इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात का शेड्यूल अनाउंस नहीं किया, पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ है इस पर? और दूसरा, आम इंतखाबात ये अभी मौजूदा हालात में पीडीएम का क्या मुस्तक़बिल है? जहाँ तक इलेक्शन कमीशन का सवाल है, पाकिस्तान का मौजूदा इलेक्शन कमीशन ने अपना पिछला 4 साल की कारकर्दगी से अपना जो एक स्टैंडर्ड है, एक क्रेडिबिलिटी है पाकिस्तान के अवाम के सामने, उन्होंने वो तो साबित कर लिया। आप डास्का का इलेक्शन उठा के देखें, जब उन्होंने धांधली करने की कोशिश किया था तो इलेक्शन कमीशन ने वो धांधली पकड़ा, वो धांधली नहीं होने दिया। और हमें आज भी वही उम्मीद है कि जो हमारा इलेक्शन कमीशन ने जैसे डास्का का इलेक्शन में अपना कारकर्दगी को साबित कर दिया है कि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाना चाहते हैं, वो आज भी हमें फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवा के देगा। हमारा एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और इलेक्शन कमीशन का और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का आइन के मुताबिक जो हमारा इंटरप्रिटेशंस है उसमें एक फ़र्क है, एक इख्तिलाफ राय है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख्याल में आइन के मुताबिक इलेक्शंस को 90 दिन में होने चाहिए, दूसरी जमातों के और इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इलेक्शंस जो है वो डिलिमिनेशंस के बाद होना चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन से इंगेज किया। हमारा इंगेज करने के बाद हमने ये नोट किया और अप्रिशिएट किया कि इलेक्शन कमीशन ने वो जो डेट्स डिलिमिटेशंस के थे वो आगे लेके आए हैं और ये एक मेरे ख्याल में एक मुनासिब इशारा था कि इलेक्शंस तो वो भी ज़्यादा जल्दी करवाना चाहते हैं। मगर आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये ख्याल है कि इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन डेट अनाउंस करना चाहिए, इलेक्शन स्केड्यूल अनाउंस करना चाहिए, वरना जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन वो इख्तियार इस्तेमाल कर रहे हैं जो उनके पास है नहीं जब तक इलेक्शन स्केड्यूल ऐलान किया जाए। और इलेक्शन कमीशन को ये भी देखना चाहिए कि मुल्क में एक दोगला पॉलिसी क्यों चल रहा है। इलेक्शन कमीशन का जो भी रूल्स है, जो भी पाबंदियां हैं, अगर वो सिंध पे लागू है तो फिर वो वफाक, पंजाब और केपी और बलूचिस्तान पे भी लागू है। ये तो बड़ा अजीब बात है कि वो इलेक्शन जिसका इलेक्शन स्केड्यूल आपने आज तक ऐलान नहीं किया, उस साफ शफाफ इलेक्शंस करवाने के लिए आप सिंध में जो अफसरान हैं, अच्छे हैं, बुरे हैं, मैं उस पे नहीं जाते। सारे ऑफिसर्स मेरे ख्याल में काबिल ऑफिसर्स हैं, जहाँ भी वो पोस्टेड है वो अच्छे काम करेंगे। मगर बात यह है कि जब तक आपने इलेक्शन स्केड्यूल ऐलान नहीं किया, आपके पास इख्तियार नहीं है कि आप ऑफिसर्स को शिफ्ट करवा सकते हैं। ये जो आपने गैर आइनी, इलेक्शन कमीशन ने जो गैर आइनी, गैर कानूनी हिदायत दिया है कि डेवलपमेंट फंड्स को रोका जाए, वो भी सिर्फ क्यों एक सूबा में। वफाकी हुकूमत
نیا اسکیمز اعلان کر رہے ہیں, نیا پروگرامز اعلان کر رہے ہیں جو ان کا اختیار میں نہیں, آپ کو ان کو روکنا چاہیے. جو آن گوئنگ اسکیمز ہیں, اور خاص طور پہ میں اس بات کا مذمت کرتا ہوں کہ جو ہمارے سیلاب متاثرین کے لیے کام چل رہا تھا اس کو بھی روکا گیا ہے. اور یہ میں مطالبہ کرتا ہوں الیکشن کمیشن سے کہ جو آپ نے پابندیاں لگائے ہیں وہ آپ اٹھائے, جو آپ نے سیلاب کے کام روکا ہے وہ آپ پھر سے شروع کروا دیں. جو آن گوئنگ اسکیمز ہیں جو پہلے سے شروع ہوئے تھے یا جو بجٹ میں موجود ہے وہ چلتے رہیں گے جب تک آپ الیکشن سکیجول اعلان نہیں کرتے ہیں. اچھا بلاول صاحب یہ بتائیے گا کہ آئے دن یہ رومرز گردش کرتے ہیں کہ کبھی کسی رہنما کے گھر پہ نیب کا چھاپا پڑ گیا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا پیپلز پارٹی کے خلاف انتقامی کارروائیوں کا آغاز ہو گیا؟ اور دوسری بات یہ کہ عمران خان کی حکومت میں جب آپ نے کراچی سے اسلام آباد تک جو ہے وہ مارچ کیا تھا, اب جو ہے مہنگائی کے خلاف کیا آپ یہ مارچ کرنے دوبارہ سے جائیں گے کہ نہیں؟ کیونکہ روٹی کپڑا اور نعرہ کا مکان ہمیشہ سے پیپلز پارٹی نے لگایا, تو اب کیوں خاموش ہے؟ ایک تو جہاں تک الیکشن کمیشن کا رول ہے, میں ایک بار پھر ریٹریٹ کرنا چاہوں گا کہ الیکشن کمیشن کو اپنا دوگلا نظام کو رجوع کرنا چاہیے, اور جو ستیلا سلوک سندھ کے ساتھ, سندھ کے انتظامیہ کے ساتھ اور سندھ کا ڈیولپمنٹ اسکیمز کے ساتھ کیے جا رہے ہیں اس پہ غور کرنا چاہیے. اگر سندھ میں آپ سیلاب متاثرین کے فنڈز روکیں گے تو پھر وفاق میں اور پنجاب میں جو ہر دوسرے دن ایک نیا اعلان ہوتا ہے ان کو بھی روکا جائے. جہاں تک الیکشنز کی بات ہے, ہمارا خیال ہے 90 دن, آپ کا خیال 90 دن نہیں ہے, چلے وہ تو صحیح ہے. الیکشن ڈیٹ تو اعلان کرے, الیکشن سکیجول تو اعلان کروا دے. 90 دن نہیں تو 100 دن, 100 دن نہیں 120 دن, 120 دن نہیں. ہم نے اپنا تیاری کرنا ہے, اپنے امیدوار لانچ کروانا ہے, اور الیکشن کمیشن سے ہم یہ اپیل کرتے رہیں گے. جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف کوئی انتقامی سلوک کیا جا رہا ہے نیب کی طرف سے یا کسی احتساب بیورو کی طرف سے, وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ جھوٹے خبر اور فیک نیوز چلانے والے کا وہی پروپیگنڈا, وہی کردار کشی جو میں پہلے ذکر کر رہا تھا اس کا ایک ایگزامپل ہے, اور اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. آپ مجھے ایک پاکستان پیپلز پارٹی کا ممبران نیشنل اسمبلی یا ممبران پروونشل اسمبلی کا نام بتا دے جو ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ہو. میں تو سن رہا تھا کہ 30 پاکستان پیپلز پارٹی کا سیاستدان جو ہے وہ ای سی ایل پہ ہے. میرا نہیں خیال کوئی ای سی ایل پہ ہے. نہ پیپلز پارٹی کسی نیب شیب سے نہ ماضی میں ڈرا ہے, نہ آج ہم ڈرتے ہیں. مگر یہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے ان سے کیا جا رہا ہے جو الیکشن سے بھاگ رہے ہیں, جو عوام کا احتساب سے بھاگ رہے ہیں. وہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو نیب کا جھوٹی خبر چلا کے ہمیں, اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں خاموش کروا دیں گے, وہ تو ان کا غلط فہمی ہے. مگر جہاں تک انتقامی رویہ ہے, میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا انتقامی رویہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف چل رہا ہے. اور ہم جہاں تک کیسز ہیں پچھلے 16 مہینوں میں شاید دوسرے سیاسی جماعتوں نے اپنے جو سیاستدان پہ کیسز تھے ان پہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے آپ کو باعزت بری بھی کروا دیا, نکلوا دیا. پاکستان پیپلز پارٹی کا فوکس اپنے کام پہ تھا, اپنے کیسز پہ نہیں تھے. اور وہی کیسز وہیں کے وہیں ہیں, اور میرے سارے لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت سے لے کے کارکن تک ہم عدالت کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے, ہم نیب کا سامنے کرنے کے لیے تیار ہیں. اور جو لوگ شاہ سے زیادہ وفادار ہے آج کل اور اس قسم کے سازشوں کے پیچھے ہیں, ان کو میں کہنا چاہوں گا کہ انگریزی میں ایک کہاوت ہے کہ یو ڈونٹ کٹ یور نوز ٹو اسپائٹ یور فیس. اور اگر اس قسم کا کام چلتا رہے گا تو وہ انگریزی کا جو کہاوت ہے اس سچویشن میں. سفیر نے جو ہے وہ الیکشن کمیشن سے ملاقات کی ہے جس پر اظہر ربانی نے بڑا اعتراض بھی کیا. یہ کیا عمران خان کو ریلیف دلانے کے لیے ہے؟ اور جج بھی جو ہے وہ آپ لوگوں کے سیاسی کیسز بھی جو ہے وہ کھول رہے ہیں. ابھی جاتے جاتے جو آپ نے احتساب بل پاس کیا تھا وہ اس کو بھی اب ختم کرنے کے اس کو بھی اڑاتے ہوئے جا رہے ہیں. دیکھو, جہاں تک ہمارے عدالت کا تاریخ ہے وہ تو آپ کے سامنے ہے.
جس عدالت میں آج تک قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف نہیں دے سکا، ان سے نہ ہم انصاف کا امید رکھتے ہیں، نہ پاکستان کے عوام ان سے انصاف کی امید رکھتے ہیں، مگر جہاں تک وہ سیاستدان ہیں جو اپنا سیاست کا مقصد یہ بنایا تھا کہ میں ان کو جیل میں ڈال دوں گا، وہ آج خود جیل میں ہیں، اور یہ سارے سیاستدان کے لیے ایک پیغام ہے کہ مکافات عمل جو ہے وہ ایک حقیقت ہے، اور اپنے آپ کا جو کارکردگی ہے، آپ کا جو رویہ ہے وہ ویسے ہونا چاہیے جیسے آپ اپنے مخالفوں کو چاہتے ہیں آپ کے ساتھ۔ بلاول صاحب، آپ نے کہا کہ آپ نے پوری دنیا گھومی ہے اور پاکستان میں بڑا پوٹینشل ہے، لیکن دیکھا جا رہا ہے کہ نوجوانوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے ملک چھوڑ کر جا رہی ہے۔ جب نگران وزیر اعظم سے یہ سوال ہوا تو انہوں نے کہا کہ کسی کے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، تو یہ کیا مائنڈ سیٹ ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھو، ہر چیز جو ہے وہ سوشل میڈیا کا ایک کلپ یا بریکنگ نیوز میں نہیں چلتا۔ بالکل ہم یہ چاہیں گے کہ پاکستان کے عوام کو روزگار کا مواقع یہاں ملے، ہم یہ چاہیں گے کہ پاکستان کے عوام کا آمدنی کے جو کمائی ہے، جو ان کو کام کرنے پہ جو ان کو وصول ہوتا ہے، یا وہ کافی ہو کہ نہ صرف ان کا گزارا ہو مگر ان کا خاندان کا گزارا ہو، اور اس طریقے سے آپ کو پاکستان کی معیشت کو چلانا چاہیے۔ مگر ایسے ممالک کے لیے جس کا 60% پاپولیشن 30 سال کی عمر سے کم ہے، ان کے لیے آج کل دنیا میں ایک اپرچونٹی پیدا ہو رہا ہے، اور میرا یہ کوشش رہا ہے بطور آپ کا وزیر خارجہ، اور اگر ہمیں یہ موقع ملا آگے جا کے اس پہ ہم ڈبل کام کریں گے کہ ان ممالک کے لیے جس کے پاس یوتھ بلج ہے، ان کے پاس یہ موقع ہے کہ چین جیسے ممالک کا بہت بڑا پاپولیشن ہے مگر وہ پاپولیشن بزرگ ہوتا جا رہا ہے، اور ان کا نوجوانوں کا جو تعداد ہے وہ اپنے بزرگوں کا وہ جو ان کو ریکوائرمنٹس ہے وہ پورا نہیں کر سکتے ہیں۔ یورپ میں بہت ایسے ممالک ہیں جہاں جو بزرگوں کا تعداد ہے وہ بہت زیادہ ہے اور نوجوانوں کا تعداد بہت کم ہے۔ ایسا ہی ہمارا جو انڈو پیسیفک کنٹریز میں جیسے جاپان ہے، وہاں سالانہ وہ 4 ملین انڈیویجولز کی تلاش میں ہے کہ وہ آئے اور جاپان میں کام کرے، اس لیے ان کا جو بزرگوں کا پاپولیشن ہے وہ بہت زیادہ ہے، نوجوانوں کا پاپولیشن ہے وہ بہت کم ہے۔ تو ہمارا یہ کوشش اس چیز کے ساتھ ساتھ کہ پاکستان میں روزگار کے مواقع پیدا ہوں، اس چیز کے ساتھ ساتھ کہ نہ صرف وہ روزگار کے مواقع پیدا ہوں مگر ان روزگار کے مواقع سے آپ کو وہ تنخواہ ملے جس سے گزارا ہو سکے، اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے نوجوانوں کو وہ سکلز دلوانا چاہتے ہیں، چاہے وہ ٹیکنیکل سکلز ہو یا ایڈوانس سکلز ہو یا لینگویج کی سکلز ہو، تاکہ ان کو بھی وہ موقع مل سکے کہ یہ مختلف ممالک میں جا کے اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے نہ صرف اپنا روزگار وہاں کرے مگر پاکستان کا نمائندگی وہاں کرے، پاکستان کی معیشت کو اس طریقے سے کنٹریبیوٹ کرے۔ تو دونوں چیزیں جو ہیں، دونوں چیزوں پہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں۔ شکریہ، بہت ہی مہربانی، تھینک یو۔